अस्सलाम वालेकुम द बायोलॉजी पर क्लास की बनन मुंगा लीवर वायु द दिन मख की मुंगा डाइजेस्टिव सिस्टम शुरू करो आई के मुंग स्टमक हुई स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन नंद लीवर नंबर दे लीवर एसोसिएटिव ऑर्गन दे डाइजेस्टिव सिस्टम सर लीवर दे और द लीवर सर बल सोक मल गिरे दे पेंक्रियास नन ब लीवर हुआ सबाब पेंक्रियाज हुआ वट इज़ लीवर लीवर इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन लार्जेस्ट ऑर्गन इंटरनल ऑर्गन लीवर डेर अहम इंटरनल लार्जेस्ट ऑर्गन दे एम सिक्यूज राजी ची बॉडी के लार्जेस्ट ऑर्गन कमी हो दे नो स्किन दे हो स्किन इंटरनल न दा एक्सटर्नल दा और दा इंटरनल ऑर्गन दे लीवर द ग्लैंड कार कई लोकेशन ही कमजे दे लीवर पर कमजे की कई एब्डोमिनल केविटी पसलूर ईशो के मुंग तकसीम को नो दा पर अपर राइट क्वाड्रेंट की लाई कई दे वेट 1.5 के जी दे और कलर ए रेडिश ब्राउन दे लीवर ता सुलीदली मुंगो ता इना वायु इना पसरंग के दा रेडिश ब्राउन कलर के दा औडेर अहम दा दा इना हुकारी दसे मुंगो होय एज अ फूड यूटिलाइज को हुक बॉडी की दे कारो गोरे नो टोल सुमरा द चेक पोस्ट कार ची दे दा द बॉडी चेक पोस्ट है आर्मी दा दा दीन सीजन पास की गी और दई चेक कई चिकम गलत सीजन है अगस कई अगस सालो बलाइस कई ये कंजुगेट कई मुख्तलिफ रिएक्शन है उस करा हुई और द बॉडी ने बाहर उबासी टॉक्सिसिटी खत्म ही कर दिए मुंग स्ट्रक्चर तो गुरु दा जोड़ संग दे पदी की दो लोब्स दिए उदा राइट और बल लेफ्ट लोब द दिन अलावा द दीप बेक साइड बांधी ओ शीन शांति बला आर्गन दे गाल ब्लेडर पुख्तों के तमुंग त्रिखे वायु त्रिखे पदी इन द पास आई और द त्रिखी कार सरे या द गाल ब्लेडर कार सरे अगर स्टोर कई कम सीजन ची दा पैदा कई नो दा स पैदा कई दा बाइल पैदा कई बाइल लीवर सिक्रीट कई और स्टोर कई सो गाल ब्लेडर दा त्रिखे सिर्फ स्टोर कई ब्या दा गेना बाइल डक तले भी नीचे कल जरूरत ही द बाइल नो स्मॉल इंटेस्टाइन ते दा डिलीवर कई अवाल तागा हेल्प कई पर डाइजेशन की द लीवर बारा की प्रॉपर्टी द रीजनरेशन लीवर से कई रीजनरेशन की रीजनरेशन देते हुए कहते हैं लीवर पर दो हिस्सों की कट के नुदाहरा वही सब नवे लीवर जोड़ की यानी द यो लीवर न दो लीवर जोड़ी देशी जक मुंग इना बल्ला डोनेट को उचित तख पल इना नीमा की चालावर के नुस्ता इनम वापस अल्लाह पूरा की उदाग इनम नुद रीजनरेशन दे संग चे द लेजर्ड या द चपकली लकाई कट के अगर पूरा की गई दिस जमंग लीवर का कट के दम पूरा की गई दा बॉडी की वाहिद अर्गन दे ची रीजनरेशन पदुमरा तेजेस रकई गल ब्लेडर बारा के हमंग हुई सीधा उशीन शांति पाउच ते लीवर की मौजूद दे स्टोरेज की द बाइल फंक्शन है सर द छ फंक्शन खबर रखो द लीवर फंक्शन मेन फंक्शन ची द लीवर कमजोर आजी द लीवर कार सही मेटाबॉलिज्म द दिन अलावा दो नूर कारू नेम दिए डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ स्टोरेज मेटाबॉलिज्म द छा कई कम मटीरियल चीज मूसरा न्यूट्रेंट्स थे अहम लगा कार्बोहाइड्रेट थे प्रोटीन दे फैट्स थे दागे मूसरा दा मेटाबॉलिज्म कई ब्या स्टोरेज कई आओ द दिन अलावा द डिटॉक्सिफिकेशन कई संग मेटाबॉलिज्म कई उड़ुम्बे मेटाबॉलिज्म द कार्बोहाइड्रेट वो कार्बोहाइड्रेट मतलब ग्लूकोस कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म संग कई दस अलोर प्रोसेस वो कि खाम खाली कई दस कई ग्लाइकालिसिस कई ग्लाइकालिसिस दी तो चिता चीनी खोड़ा डेर अशुआ नो दई सेल ता बोजी और सेल के सत कन्वर्ट की रिस्पायरेशन वो लोग कि ए टी पी तय कन्वर्ट की मंगा वायु ग्लाइकालिसिस वो लोगों को यानी दागे ना ए टी पी जोड़ की ग्लाइकोजेनेसिस कई ग्लाइकोजेनेसिस दे तो उस पर एक सीस की डेर ज्यादा चीनी बाड़ाई की नुबिया लीवर द इंसुलिन पर मदद से रस कई द कन्वर्ट कई ग्लाइकोजन ता सतह कन्वर्ट कई ग्लाइकोजन ता अगर स्टोरेज फॉर्म दे दी तल ग्लाइकोजिनोलाइसिस ग्लाइकोजिनोलाइसिस सतह कलच बाड़ाई के वापस कम शी या चारोजेनिस ली और ग्लूकोज निश्ता नु ग्लूकोज बर कम जेन रजी वापस पदा ग्लाइकोजन कन्वर्ट की ग्लूकोज था अब हम दा लीवर कई और ग्लाइको न्यूजेनेसिस कई ग्लाइको न्यूजेनेसिस दे तो इस तरह से ग्लाइकोजन निश्ता ग्लूकोज खत्म दी थे कम जेन बराजी द नवी सीजन ना लकद अमाइनो एसिड ना द फेट्स ना भाई ताल जोड़ई ना तो मुंगो ग्लाइको न्यूजेनेसिस दा द छा शुआ दा द कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म शु द फेट मेटाबॉलिज्म बसंग कई द फैट्स मेटाबॉलिज्म बदसे कई कना छे फैट्स चरबई तो या लिपिड था
نو هغه مختلف قسم کمپاؤنڈ دی چې د لیپیډز نه جوړ دی لکه لیپو پروټین فاسفولیپیډ او کولیسټرول دا زموږ سره باډی کې جوړیږي ګوره دا کولیسټرول ښه والا کولیسټرول هم شته لکه ایچ ڈی ایل چې شو زموږ ډیر په کارونو کې په کار راځي سیل میمبرین تی جوړی نور الاسټیسټی ورکوي ویسلز لا یعنی د کار سیز داسې کولیسټرول خو زموږ ذهن کې جوړ شوی دی چې خراب والا سیز دی خو هغه ایل ڈی ایل دی هغه یو قسم دی لو ډینسټی لیپو پروټین هغه بیکاره دی او دا های ډینسټی لیپو پروټین چې دا خو باډی کې ډیر کارونه کوي د دې نه علاوه لیپوجینیسیس به کوي او لیپوجینیسیس چې وکړي د فیټس مالیکول جوړ کړي او کوم ځای سټور کړي په ایډیپوس ټیشو کې د سکن لاندې په ایډیپوس ټیشو کې یا په لیور کې دا سټوریج کوي او لیپولایسیس چې واپس لیپیډ کنورټ کوي څه تاله ماتې لیپیډ واپس کنورټ کوي نو هغې ته مو وایو لیپولیسیس پروټین میټابالیزم به څنګه کوي سنتیسیز آف پروټین کوي په څه طریقه باندې کم واړه واړه اماینو ایسیډ چې راشي باډۍ ته د څه شي ضرورت وي د غټ مالیکول که نه لارج مالیکول لکه پروټین لارج مالیکول چې دي هیموګلوبین شو 574 اماینو ایسیډ دي پکې نو داسې په هر پروټین کې ډېر شي اماینو ایسیډ دي دا اماینو ایسیډ به ورته څوک برابروي او دومره ډېر پروټین به تی جوړی دا به لیور جوړی نو موږ وایو د میټابالیزم کوي د پروټین د دې نه علاوه ډی امائنیشن هم کوي ډی امائنیشن دي ته چې کم امائنو ایسیډ په ایکسس کې دي دا هغې کیټابالیزم وکړي یعنی امائنو ګروپ تی لري کی هغې نه څه جوړ شي امونیا امونیا خطرناک سیز دی دا لیور اگین بل یو کار کوي ډیټاکسیفیکیشن د اقا امونیا نه یوریا جوړه کی نو یوریا بیا لږ خطرناک موږ په یورین کې پاس آؤٹ کړو نو په دې طریقه دی ایکسس امائنو ایسیډ هم ختموي بل یو پروسیس دی ډیټاکسیفیکیشن ډیټاکسیفیکیشن څه ته وایي چې زهریلا اثر ختموي نو په ټوله باډۍ کې چې کوم رننګ میکروفیج دي په سرکولیشن کې چې کوم وایډ بلډ سیل دي او هغه د انګلفمنټ کار کوي ته موږ وایو میکروفیج دا میکروفیج هر ارګن ته چې ځینو هلته جدا جدا نوم وي لکه دلته په لیور کې کفر سیل نوم دی د میکروفیج اف د لیور از ایم سی کیوز دی کفر سیل دا کفر سیل چې دی دا څه کار کوي دا ډیټاکسیفیکیشن کې فضول ډیبرایس مادی زهر والا سیزونه هغه څه کوي انګلپ کوي ایکزوجینس او انډوجینس دواړه قسمه سبسټانس ایکزوجینس هغه وایي چې د بار نه تا خوړلي لکه دوایي دي خوړلي د زهریله ده نو دا کفر سیل هغه څه کوي انګلپ کوي یا دی بل څه شی خوړلی دی الکوهل دی سکلی دی یا انډوجینس مالیکول لکه هارمون دی باډۍ کې دنده یا بیلیروبین دی هغه کنجوګیټ کوي او بهر یې د باډۍ نه وباسي دا د لیور کار دی ډیټاکسیفیکیشن سټوریج کوي لیور خاص طور د ویټامن او د فیټ سالوبل ویټامن چې دی اے ڈی ای کے ایډک دا خو خاص طور دی څه کوي د دې سټوریج کوي خو د دې نه علاوه د واټر سالوبل یو ویټامن دی بی 12 هغه پکې مې انکلوډ کړه چې د دې ویټامنو سټوریج کوي د ویټامن نه علاوه منرل دی لکه آیرن او کاپر هغه هم سټور کوي ګلوکوز دی موږ اوس وایو د ګلایکوجن په شکل کې ګلوکوز سټور کوي دی صحیح ده دا سټوریج شو دا موږ د لیور کارونه وي اوس موږ بایل وي چې دا لیور چې کوم سیکریشن کوي هغه بایل لے دا بایل د سنه جوړ لے دا واټر نا سالټ نا کولیسټرول فاسفولیپیډ الکترولایټ او بایل پیګمنٹ دا کمپوزیشن د چا دی دا بایل لے بایل سوک سٹور کوي گال بلیډر والیوم یې سره 100 ml پر ڈے سیکریټ کیږي بایل 100 ml پر ڈے د بایل څه فنکشن دی درې فنکشن دی یو خدای ایمالسیفیکیشن کوي ایمالسیفیکیشن د چا د فیټس د چربی ایمالسیفیکیشن کوي ڈائجیشن لکه په واټر کې سالوبلایز کوي او ڈائجیسٹ کوي پس ڈیوڈینم کې ځکه دا د بایل ډک نه ریلیز کیږي هغه ځای ته راځي دویم کار نیوټرلایزیشن آف ایسیډ کوي ایسیډ قائم د معدې نه چې کوم قائم راځي سیمی سالیډ فوډ هغه ډیر تیزابي او هغه د اسمال انټسټاین کوروزیو افیکټ دی دا خرابۍ ختموي نو د هغې نه د بچ کولو دپاره سیکریټین ریلیز شي سیکریټین د فایرمین کار کوي بایل ته وایي راځه دلته خو تیزاب راغلی دی اور لګېدلی دا مړکا نو هغه څه کې نیوټرلایز کی نو د بایل لومبې کار سره نیوټرلایزیشن ځکه دا په خپله الکلاین دی د پی ایچ سیوا ده او اخیری کار څه کوي ایکسکریشن ایکسکریشن د چا کوي بیلیروبین موږ ویل زیړه ماده د هغه د ځان سره دی بهر وباسي دا بایل لارج انټسټاین ته په سټول کې بار پاس کوي نو ایم سی کیوز راځي د سټول د خاص کلر چې دا د بیلیروبین د وجې دی صحیح ده بیلیروبین پکې سیکریټ کوي د دې نه علاوه ډرګز دي هغه هم دی چې میټابولایز شي په لیور کې نه ځان سره ایکسکریټ آؤټ کوي او سب میټابولیک ویسټ چې د هغې ایکسکریشن هم لیور کوي نو د اینی یا د لیور نن تاته پته ولګېده چې دی خو یو نیم کیلو ارګن خو ډیر زیات اهم کارونه دي او اهم کارونه موږ سلور وي
होप चि समझ के रगली पेरे शॉर्ट रिव्यू कुछ मुंगनसुवी लीवर इंटरनल आर्गन दे डीर जियत मोस्ट इंपॉर्टेंट दे लार्जेस्ट द ग्लैंड कारकई रेडिश ब्राउनी कलर दे और कमजे के वो वाकया शवे दे कमजे लोकेशन कमी हो दे अपर राइट क्वाड्रेंट दे राइट साइड द तारा पेटोल रानी सिले दे वजह द गुर्दम लगा द राइट साइड द हकत द लीवर द वजह द एम सी क्यूज दे स्ट्रक्चर संग दे स्ट्रक्चर मंगवे दो लूब्स दी पके खास तौर द पोर्टल वेन पकी याद हो द पोर्टल वेन कम वेन दे कम ची द हट न राजी कम ची द डाइजेस्टिव सिस्टम न द आर्गन न आर्गन तराजी द डाइजेस्टिव सिस्टम न एब्जॉर्ब फूड ची दे द पोर्टल वेन दल तरा रसई बाइल डक्ट ते द बाइल डक्ट द गल बिल्डर न रावते दे ड्यूडिनम तले दे हेपेटिक आर्टरी दी त सप्लाई की द ब्लड हेपेटिक वेन ती गंदवी न वापस उड़ी लेफ्ट लो बुड़के दे राइट लो गट ते उदल त पोरुस तो साइड द ग्रीन गल ब्लेडर दे मुंग चुता त्रिहे वो दे स्ट्रक्चर दे फंक्शन मुंग द्रे वाटर पार्ट की तकसीम को दसान ही दे पारा ये वो मेटाबॉलिज्म बलो स्टोरेज और बलो डिटॉक्सिफिकेशन मेटाबॉलिज्म के फर्तर तीन हुई ये वो मेटाबॉलिज्म द कार्बोहाइड्रेट द्वेम द फैट और द्रेम द लिपिड द मेटाबॉलिज्म ना बहिर के जमुंग मतलब दा नहीं दे वो सब पूरे जमुंग जहन के पता नहीं कि स्कूल की संग दा खबर रागली दा द मेटाबॉलिज्म ना लकान मतलब दा आखली चे ता स्टोल ती दा मतलब अखलाई चे द मेटाबॉलिज्म मतलब दा दे चे द सीजनो सिर्फ तोल पोल माते दो अगर ये वो पार्ट दे केटाबॉलिज्म दे एनाबॉलिज्म हम दे लक दल ते मुंगा सो हुई ग्लाइकोजन फॉर्मेशन हम हुई दम मेटाबॉलिज्म दे या लार्ज प्रोटीन फॉर्मेशन हुई नो एनाबॉलिज्म हम मेटाबॉलिज्म दे का तोल पोल की है कोई उसी रोगी की पकी दा टोल मेटाबॉलिज्म दे मेटाबॉलिज्म द द्रे हो द कार्बोहाइड्रेट आई फर्दर दा हेडिंग ये डिस्कस कई ग्लाइकोलिसिस ग्लाइकोजेनेसिस ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लाइकोन्यूजेनेसिस दा द ग्लूकोज ना ग्लाइकोलिसिस द ग्लूकोज ना एटीपी जोड़ोल ग्लाइकोजेनेसिस ग्लाइकोजन ती जोड़ोल ग्लाइकोजिनोलाइसिस ग्लाइकोजन वापस लाइसिस कोल और ग्लाइकोन्यूजेनेसिस न्यूजेनेसिस द न्यू सीज ना ग्लूकोज जोड़ोल लकद अमीनो एसिड ना द फैट्स ना प्रोटीन की खुद ग्लाइकोजन ना रोगेगी हो कल ग्लाइकोजन नहीं ना द बलियोशी नहीं रोग है फैट मेटाबॉलिज्म से तो चाहे कि मुंगा फैट्स जोड़ो लिपो प्रोटीन फास्फोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल दस ये लिपोजेनेसिस पर की गई अगर लिपिड स्टोर की गई कम से स्टोर की बीनीथ द स्किन और लिफोलाइसिस कम लिपिड से वापस भी कन्वर्ट की गई एनर्जी था ना आई तदा प्रोसेस हुए प्रोटीन मेटाबॉलिज्म हम कोई प्रोटीन मेटाबॉलिज्म के ता सिंथेसिस ऑफ प्रोटीनों में और डीअमाइनेशन दे में हुए डिटॉक्सिफिकेशन कम एंडोजेनस एक्सोजेनस हार्मफुल मटीरियल चीरी अगर डिटॉक्सिफाई कई स्टोरेज दिस कई द विटामिन द मिनरल और द ग्लूकोज द द्रे स्टोरेज कई द अद बाइल मुंगा फंक्शन हुई थी द्रे अहम कारून है दी मल्सिफिकेशन ने एक्सक्रीशन ने और द बाइल बल का आर्सरे न्यूट्रलाइज द एसिडिक कायम होप चिदा बस्ता समझ के रागली बल लेक्चर पूरी इजाजत रखे अल्लाह।